अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम अब्बू। तो तुम आज की कहानी के लिए तैयार हो? हाँ। ठीक है, गौर से सुनो। बिस्मिल्लाह। पैगंबर यूसुफ अलैहिस्सलाम और बादशाह का ख्वाब। पिछली मर्तबा हमने देखा कि बेगुनाह होने के बावजूद यूसुफ अलैहिस्सलाम को कैदगाह में डाल दिया गया। कैद में रहते हुए ही पैगंबर को अपने तीसरे इम्तिहान का सामना करना था। इसी वक्त अल्लाह सुब्हानल ताला ने पैगंबर को एक बहुत खास तोहफे से नवाजा था। उन्हें ख्वाबों की ताबीर की काबिलियत अता की गई थी। दूसरे कैदी ये जानते थे कि यूसुफ अलैहिस्सलाम बहुत इल्म रखने वाले एक रहमदिल और नेक इंसान हैं। वो उन्हें बहुत मोहब्बत और इज्जत देते। उसी वक्त कैद खाने में दो और लोगों को लाया गया। उनमें से एक बादशाह का साकी और दूसरा उनका खानसामा था। उसी रात उन दोनों ने एक अजीबो गरीब ख्वाब देखा। जब वो जागे तो उलझन में पड़ गए, क्योंकि वो उस ख्वाब का मतलब नहीं जानते थे। अगले दिन जब उन्होंने पैगंबर को देखा तो उन्हें एहसास हुआ कि ये कोई आम मुजरिम नहीं है। वो उनके पास गए और उन्हें अपने ख्वाब के बारे में बताया। मैंने एक बहुत अजीब ख्वाब देखा। मैंने देखा कि मैं एक जगह खड़ा हूं और मेरे सर के ऊपर एक रोटी रखी है। वहां दो चिड़ियां हैं जो मेरे सर के ऊपर रखी रोटी खा रही हैं। ये सुनने के बाद पैगंबर ने सबसे पहले अल्लाह सुब्हानल ताला का नाम लिया। फिर उन्होंने उसे उस ख्वाब की ताबीर समझाई। ख्वाब की ताबीर ये थी कि खानसामे को सूली पर चढ़ाया जाएगा जब तक कि उसकी मौत ना हो जाए। फिर पैगंबर ने बादशाह के साकी से उसके ख्वाब के बारे में पूछा। मैंने देखा मैं महल के अंदर खड़ा हूँ साकी ने कहा। और बादशाह का जाम भर रहा हूँ। पैगंबर ने कुछ देर इबादत की और फिर बोले कि साकी जल्दी ही आजाद हो जाएगा और वो बादशाह की फिर खिदमत करेगा। पैगंबर ने साकी से कहा कि वो बादशाह से उनके बारे में बात करे और उन्हें बताए कि एक बेकसूर इंसान को कैद में रखा गया है जिसका नाम यूसुफ है। ख्वाबों की जो ताबीर पैगंबर ने बताई थी वो सही हुई। खानसामे को सूली पर चढ़ाया गया जैसा कि पैगंबर ने कहा था। साकी भी महल में वापस लौट गया, लेकिन जैसे ही वो खिदमत में लौटा शैतान ने उसे पैगंबर की बात भुला दी और इसी वजह से यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुछ और साल कैद में बिताने पड़े। कुछ सालों बाद एक रात को बादशाह अपने महल में सो रहा था। उस रात बादशाह ने एक अजीब ख्वाब देखा। अपने ख्वाब में उसने देखा कि वो नील नदी के किनारे पर खड़ा है। उसने देखा कि पानी कम होता जा रहा है और जमीन नजर आने लगी है। उसने देखा कि मछलियां बगैर पानी के उछल कूद कर रही हैं। फिर उसने नदी में से 7 मोटी गायों को निकलते हुए देखा, जिनके पीछे 7 दुबली गाय थीं। दुबली गायों ने अब मोटी गायों को निगलना शुरू कर दिया। बादशाह ये देखकर बहुत डर गया। फिर उसने नदी किनारे 7 हरे रंग के भुट्टे के पौधे उगते देखे। अचानक वो गायब हो गए और उनकी जगह पर 7 सूखे भुट्टे के पौधे नजर आए। बादशाह अपने ख्वाब से डरकर जाग गया। वो हैरान और परेशान था, क्योंकि वो अपने ख्वाब का मतलब नहीं जानता था। अगले दिन मौलवी समेत उसने अपने कुछ खास लोगों को मशवरे के लिए तलब किया और ख्वाब के बारे में बताया। अय्यार ने कहा, ये एक बहुत उलझा हुआ ख्वाब है। ये कैसे मुमकिन हो सकता है? मौलवी ने कहा, शायद रात का खाना ज्यादा भारी हो गया। शायद आप बिना रजाई के सो गए होंगे। वजीर आला ने कहा। सभी ने कहा कि वो बस एक बुरा ख्वाब था और फिक्र की कोई बात नहीं। खबर साकी तक पहुंची। उसे वो ख्वाब याद आया जो उसने कैद में देखा था और अचानक यूसुफ अलैहिस्सलाम की याद आई।
پیغمبر کے بارے میں بتانے کے لیے وہ بادشاہ کی طرف دوڑا۔ اس نے آپ کو پیغام دیا تھا کہ وہ بے گناہ ہے، اس نے بادشاہ سے کہا۔ لیکن میں بھول گیا۔ جب اس نے تفصیل سے بتایا کہ کیسے یوسف علیہ السلام نے قید میں اس کے خواب کی تعبیر کی تھی، تو بادشاہ نے اسے پیغمبر سے ملنے کو بھیجا۔ ساقی پیغمبر سے ملا اور اس نے انہیں بادشاہ کے خواب کے بارے میں بتایا۔ پیغمبر نے اللہ کی عبادت کی اور پھر خواب کی تعبیر سمجھائی۔ ریاست میں 7 سال اچھی فصل ہوگی۔ انہوں نے کہا، اگر زمین کی اچھے سے جتائی کی گئی تو فصل اچھی ہوگی اور لوگوں کے پاس کھانے کو ضرورت سے زیادہ ہوگا۔ اس کے بعد ریاست میں 7 سالوں تک سوکھا پڑے گا، لوگوں کے پاس کھانے کو نہیں ہوگا اور پورے مصر میں کھانے کی کمی ہوگی۔ جب ساقی نے بادشاہ کو خوابوں کی تعبیر بتائی تو بادشاہ بے حد خوش ہو گیا۔ اس نے پیغمبر کی رہائی کا حکم دیا اور انہیں اس کے سامنے لانے کو کہا۔ جب بادشاہ کا خبری پیغمبر کو رہا کرنے پہنچا تو انہوں نے قید خانے سے نکلنے کے لیے انکار کر دیا۔ میں جب تک بے گناہ ثابت نہیں ہو جاتا تب تک قید خانہ نہیں چھوڑوں گا، انہوں نے ان سے کہا۔ خبری بادشاہ کے پاس لوٹ آئے۔ یوسف کہاں ہے؟ بادشاہ نے پوچھا۔ کیا میں نے تمہیں اسے آزاد کرنے کا حکم نہیں دیا تھا؟ جب تک وہ بے گناہ ثابت نہیں ہو جاتا وہ نہیں آئے گا، انہوں نے جواب دیا۔ اب بادشاہ کو احساس ہوا کہ پیغمبر کو فضول میں ہی قید میں رکھا گیا ہے، لہٰذا اس نے تحقیقات کا حکم دیا۔ وزیر اعلیٰ کی بیوی زلیخا کو دیوان عام میں لایا گیا اور ان خاص لوگوں کی بیویوں کو بھی جو شاندار دعوت میں شامل تھیں۔ داستان یوسف کیا ہے؟ بادشاہ نے ان سے پوچھا۔ کیا یہ سچ ہے کہ اس نے وزیر اعلیٰ کی بیگم کے ساتھ برا برتاؤ کیا تھا؟ اس نے کچھ نہیں کیا، ایک عورت نے کہا۔ اس نے کوئی نقصان نہیں پہنچایا، دوسری نے کہا۔ وہ فرشتوں جتنا معصوم ہے، ایک اور نے کہا۔ اب سب کی نگاہیں زلیخا کی طرف ٹک گئیں۔ اس کا چہرہ لٹک گیا۔ جب سے پیغمبر قید میں تھے وہ تبھی سے بہت اداس تھی۔ غلطی میری تھی، اس کی نہیں، اس نے دلیری سے قبول کیا۔ تو وہ بے گناہ ہے جیسا کہ وہ کہتا ہے، بادشاہ نے کہا۔ جب پیغمبر کو محل لایا گیا تو بادشاہ ان کی خوبصورتی دیکھ کر دنگ رہ گیا۔ اس نے ان کے علم کا امتحان لینے کے لیے ان سے کچھ دیر بات کی۔ پیغمبر کے جوابوں نے بادشاہ کو حیرت میں ڈال دیا اور وہ جان گئے کہ وہ واقعی بے حد عقل مند ہیں۔ اور اسی درمیان خواب کا ذکر نکلا۔ پیغمبر نے بادشاہ کو مشورہ دیا کہ انہیں آنے والے سوکھے کی تیاری کرنی چاہیے۔ انہوں نے بادشاہ کو بتایا کہ اس سوکھے کا دائرہ محض مصر تک ہی نہیں رہے گا بلکہ آس پڑوس کے ملکوں پر بھی اس کا اثر ہوگا۔ بادشاہ نے پیغمبر کو اناج کی دیکھ ریکھ کے لیے تعینات کیا۔ ملک میں فصل کی دیکھ ریکھ اب ان کی ذمہ داری تھی اور آنے والے سوکھے کی تیاری بھی۔ وقت کا پہیہ اب گھوم گیا تھا۔ پیغمبر جو کچھ مہینوں پہلے قید میں تھے اب مصر کے سب سے اعلیٰ افسر تھے۔ 7 اچھے سالوں کے دوران پیغمبر نے فصل کا اچھی طرح خیال رکھا، بہت اچھی طرح کھیتوں کی جتائی کی اور اناج کو جمع کر لیا۔ انہوں نے پوری مستعدی اور وفاداری سے اپنا فرض نبھاتے ہوئے آنے والے برے سالوں کے لیے اناج بچا کر رکھ لیا۔ پھر کیا ہوا؟ باقی کہانی میں تمہیں کل سناؤں گا۔ ماشاءاللہ، یہ تو بہت کمال کی کہانی تھی۔ ابو، کیا پیغمبر نے پھر اپنے والد کو دیکھا؟ یہ جاننے کے لیے تمہیں کل کا انتظار کرنا ہوگا۔ ٹھیک ہے۔ تو کیا تم سوالوں کے لیے تیار ہو؟ ہاں۔ ٹھیک ہے، مجھے بتاؤ، پیغمبر کی ہی طرح قید کیے گئے 2 لوگوں کا پیشہ کیا تھا؟ ایک خانسامہ تھا اور دوسرا ساکی۔ یہ صحیح ہے۔ اور اب مجھے بادشاہ کے خواب کے بارے میں بتاؤ۔ بادشاہ نے خواب دیکھا کہ وہ نیل ندی کے پاس کھڑا ہے۔ جب وہ وہاں کھڑے تھے تو انہوں نے 7 موٹی گائے کو پانی سے باہر نکلتے ہوئے دیکھا، اور پھر 7 پتلی گائے باہر آئیں اور ان 7 پتلی گائے نے 7 موٹی گائے کو کھا لیا۔
माशाअल्लाह। और बाकी ख्वाब? और फिर बादशाह ने 7 भुट्टे के पौधे नदी के पास उगते हुए देखे। ये भुट्टे के पौधे गायब हो गए और उनकी जगह पर 7 सूखे पौधे आ गए। और इस ख्वाब की ताबीर क्या रही? ख्वाब की ताबीर ये हुई कि मुल्क में 7 साल तक अच्छी फसल होगी और अगले 7 सालों तक सूखा पड़ेगा। बहुत अच्छे आमिर। कैद से रिहा होने के लिए पैगंबर ने क्यों इनकार कर दिया? पैगंबर चाहते थे कि उनकी बेगुनाही साबित हो और इसलिए वो कैद में ही रहे। फिर एक बार सही, और कैसे बादशाह ने उनकी बेगुनाही साबित की? बादशाह ने दूसरी औरतों के साथ वजीर आला की बेगम को भी बुलाया और सवाल किया, पर इस बार सभी ने सच्चाई बयां की और पैगंबर बेगुनाह साबित हुए। बिल्कुल सही मेरे बच्चे। और अब आखिरी सवाल, बादशाह ने पैगंबर को कौन सा ओहदा दिया? पैगंबर को अनाज की देखरेख का जिम्मा दिया गया। माशाअल्लाह, तुमने सारे सवालों के सही जवाब दिए। आज के लिए इतना ही। मैं तुम्हें बाकी कहानी कल सुनाऊंगा। शब्बा खैर। शब्बा खैर अब्बू।